बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 मई बरोज़ इतवार हम बात करेंगे 3 अहम इश्यूज़ के हवाले से। वज़ीर आला पंजाब के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे इलेक्शन कमीशन को एक नई दरख्वास्त दी गई है नून लीग की तरफ से, उसकी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और आखिर में हम बात करेंगे चेयरमैन नैब का बेटा पकड़ा गया है और ये एक बड़ा ड्रामा सामने आया है और बड़ी इसने हलचल मचा दी है और कितने सरकारी अफसरान को ब्लैकमेल किया गया, वो सारी की सारी डिटेल्स सामने आ गई हैं, वो भी उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। वज़ीर आला पंजाब के ख़िलाफ़ एक तौहीन अदालत की दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जिसमें ये कहा गया कि 2015 का फ़ैसला है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने यह फरमाया था कि उर्दू को सरकारी ज़ुबान के तौर पर इस्तेमाल किया जाए और उर्दू को कौमी ज़ुबान है वो हमारी, उसको ही सरकारी ज़ुबान का दर्जा दिया जाए। 2015 का आपको याद है ये एक फ़ैसला था। उस पर क्योंकि पंजाब अमल दरामद नहीं कर रहा और पंजाब ने अभी तक अपना जो निज़ाम है वो सारे का सारा इंग्लिश में रखा हुआ है और दफ्तरी लैंग्वेज भी इंग्लिश है, इसलिए ये बड़ी ज़्यादती हो रही है और इसको उर्दू किया जाना चाहिए। ये एक तौहीन अदालत की दरख्वास्त किसको दी? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को दी। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उस तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर समाअत 4 मई के लिए अदालत ने फ़िक्स कर दी। जस्टिस उमरता बंदयाल साहब की सरबराही में ये 2 रुकनी बेंच है जो वज़ीर आला पंजाब के ख़िलाफ़ दरख्वास्त सुनेगा। अब मैं इस पर इसलिए थोड़ा सा कन्फ्यूज़ हूँ कि अगर तो सुप्रीम कोर्ट में 2015 का ये फ़ैसला है, क्या 2015 के फ़ैसले के बाद सुप्रीम कोर्ट ख़ुद इटसेल्फ अपने फ़ैसले उर्दू में लिखने लग गई है? पहला सवाल तो ये बनता है। दूसरा सवाल ये है कि जो हाई कोर्ट्स हैं क्या वो अपनी प्रोसीडिंग्स उर्दू में करने लग गए हैं? ये पिछले दिनों की बात है, एक SSP अदालत में पेश होता है सिंध हाई कोर्ट में, और जब कन्वर्सेशन होती है और वो अदालत में कन्वर्सेशन उर्दू में करता है और इंग्लिश में नहीं करता, तो उसके ऊपर जजेस बरहम हो जाते हैं और कहते हैं कि आपको इंग्लिश नहीं आती तो आपको किसने SSP बना दिया है। ये पिछले दिनों की, ये 4-5 दिनों की बात है। तो क्या हाई कोर्ट्स ने उर्दू, अब हम हाई कोर्ट्स में जब आर्गू करते हैं तो हमें पता है कि हम इंग्लिश में आर्गू करेंगे तो कोर्ट्स हमें ज़्यादा वेटेज देंगी या हमें ज़्यादा सुनेंगी। ये एक बदकिस्मती है लेकिन फिनोमेना है। तो अब वज़ीर आला पंजाब के ख़िलाफ़ तो ये तौहीन अदालत की जो दरख्वास्त है वो फ़ाइल कर दी गई। ये बेसिकली तो फिर दरख्वास्त सब के ख़िलाफ़ ही थी। सुप्रीम कोर्ट आज ख़ुद उस ऑर्डर की तौहीन कर रही है जो 2015 में सुप्रीम कोर्ट का अपना ऑर्डर है। हाई कोर्ट्स तौहीन कर रही हैं, सिविल कोर्ट्स और सेशन कोर्ट्स तौहीन कर रही हैं, नैब अदालतें तौहीन कर रही हैं, पूरा का पूरा निज़ाम हमारा इसकी तौहीन कर रहा है। लेकिन जो तौहीन अदालत की दरख्वास्त है वो वज़ीर आला पंजाब के ख़िलाफ़ थी, तो अल्टीमेटली वो खारिज हो जाएगी। देखते हैं कि उमरता बंदयाल साहब उसमें क्या करते हैं। दूसरी तरफ एक और दरख्वास्त आज फ़ाइल की गई है। मैंने आपको बताया था कल कि बड़ा निराला निज़ाम है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को जो रिलीफ़ दिया जाता है इलेक्शन कमीशन की तरफ से कि रिटर्निंग अफसर उनकी दरख्वास्त खारिज करता है और वहीं पे उसी दिन इलेक्शन कमीशन उनकी दरख्वास्त मंजूर करके स्टे ऑर्डर कर देता है और जो इंतखाबी जो नताइज है उनको रोक दिया जाता है। आज एक नई दरख्वास्त फ़ाइल की गई है और नई दरख्वास्त फ़ाइल की गई है मिफ्ता इस्माइल की तरफ से, और उनका ये कहना है कि हमें ख़तरा ये है कि हमारा जो रिकॉर्ड है वो या तो उसमें रद्दोबदल किया जाएगा, जो इलेक्शन रिकॉर्ड है, जो बैलेट पेपर्स वगैरह हैं, या उसमें रद्दोबदल किया जाएगा या उसको नुकसान पहुंचाया जाएगा। और ये बड़ी ज़्यादती हो जाएगी अगर उस रिकॉर्ड को कुछ हो जाता है, क्योंकि हमने तो वोटिंग गिनती, दोबारा गिनती का हमारा मामला है। तो अगर इन्होंने वो सारी की सारी वहाँ चेंजिंग्स कर दी हो और अपनी गिनती सीधी कर दी हो तो फिर हम कहाँ जाएंगे। इसलिए फिलफौर वो सारे का सारा रिकॉर्ड चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर अपने कब्ज़े में लें। शुक्र है इन्होंने ये नहीं कह दिया कि इनको पूरे पाकिस्तान में सिर्फ चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर पर ही एतमाद है, तो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर उसका रिकॉर्ड, एक बड़ी गाड़ी ले दें चीफ़ साहब को और चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर उसको उस रिकॉर्ड को अपनी गाड़ी में रखे, क्योंकि वो वैसे तो महफूज ही नहीं है उनका रिकॉर्ड। अब ये चाहते हैं कि जो कराची में रिकॉर्ड पड़ा है वो सारे का सारा इस्लामाबाद में मंगवाया जाए, चाहे उसके लिए आपको स्पेशल कोई एरोप्लेन बुक करना पड़े। इलेक्शन कमीशन पैसे देगा, इलेक्शन कमीशन देखे ना इतने बड़े लोग हैं तो उनकी बात तो माननी पड़ेगी इलेक्शन कमीशन को। अब ये दरख्वास्त भी 4 मई को सुनी जाएगी और इसके ऊपर ये भी हो सकता है कि कल जो इलेक्शन कमीशन इस दरख्वास्त को सुन के इस पर फैसला कर दे और फैसला ये करे कि जो इलेक्शन कमीशन सिंध है या जो रिटर्निंग अफसर थे उनको हुक्म दिया जाए कि आप सारा रिकॉर्ड लेकर इस्लामाबाद पहुंच जाएं। ये भी हो सकता है, क्योंकि कुछ भी हो सकता है और कुछ भी किया जा सकता है। और चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर हूँ या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हो, जब से उन्होंने नवाजना शुरू किया है
تب سے یہ معاملہ ایسے ہی ہے اور یہ ایسے ہی چلتا رہے گا۔ اور یہ جو مکا کا الیکشن کمیشن ہے اور جو ان لوگوں نے اب لیڈر آف دی اپوزیشن اور وزیر اعظم کی مرضی سے بنانے کا کہا تھا، اور پہلے سابق خورشید شاہ اور نون لیگ کے وزیر اعظم کی طرف سے یہ بنایا گیا تھا، یہ ابھی تک ہمارے گلے میں پڑا ہوا ہے، اور اللہ کرے کہ جلد از جلد ان سے جان چھوٹے۔ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جس طریقے سے کنڈکٹ ہے الیکشن کمیشن کا، وہ کنڈکٹ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ حکومت اس کو گھر کیوں نہیں بھیجتی۔ تو حکومت اس لیے گھر نہیں بھیج سکتی کہ ان کے خلاف ریفرنس فائل ہوگا سپریم جوڈیشل کونسل میں، اور ریفرنس کا آپ کے سامنے سپریم جوڈیشل کونسل کو تو اس ججمنٹ نے، قاضی فیاض عیسیٰ کی ججمنٹ نے سپریم جوڈیشل کونسل کو اٹھا کے دریا برد کر دیا ہے، اس کو بالکل اس کی جو حیثیت ہے وہ ختم کر دی ہے کہ اب تو کوئی بھی وہ فیصلہ دے گا اس کو اٹھا کے یہ اس ججمنٹ کی بنیاد پر سپریم کورٹ میں جائیں گے، سپریم کورٹ اس کو پوری کارروائی کو نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر کر دے گا اور ختم ہو جائے گی۔ تو اب حکومت یہ سوچتی ہے کہ جس کے خلاف اتنے بڑے ثبوت تھے، جس کے خلاف ایف بی آر نے اتنی بڑی رپورٹیں عدالت میں سبمٹ کروائیں اور دیوار پر واضح لکھا تھا کہ ایک شخص نے غلط کام کیا ہے یا 2 نمبر طریقے سے پراپرٹی خریدی گئی ہے، اس کے بعد رسیدیں نہیں ہیں، اور اس کا اجر یہ ملا حکومت کو کہ بدنامی کے سوا کچھ نہیں بنا ملا، تو کیا آپ چیف الیکشن کمشنر کا معاملہ اس کو بھی لے جائیں سپریم جوڈیشل کونسل میں؟ بڑے بڑے وکلاء ہیں نون لیگ کے پاس، وہ سارے کے سارے چیف الیکشن کمشنر کو بچائیں گے اور پھر معاملہ وہیں پہ آ جائے گا۔ تو حکومت تو میرے حال میں بندی ہوئی ہے، کیا کرے؟ ایک سپریم جوڈیشل کونسل کا فورم تھا، اس کو بھی اب ناقص کر دیا گیا ہے اور وہ معاملہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ دوسری طرف چیئرمین نیب کا جو بیٹا گرفتار ہوا ہے، یہ چیئرمین نیب کا قصہ کیا ہے؟ یہ بیسیکلی کراچی کے ایک شخص ہیں خالد سولنگی۔ خالد سولنگی اپنے آپ کو چیئرمین نیب بتا کر پچھلے کئی مہینوں سے کراچی کے افسران کو لوٹ رہے تھے۔ کراچی کے افسران کیونکہ وہ اتنے کرپٹ مافیا ہیں کہ وہ اتنے ڈرے ہوئے، سہمے ہوئے، اتنے بزدل ہیں کہ انہوں نے یہ دیکھا ہی نہیں کہ یہ چیئرمین نیب ہے یا نہیں ہے۔ خالد سولنگی کا بیٹا ہے عامر حسین۔ عامر حسین نے ان کو بلیک میل کیا۔ عامر حسین نے یہ بتایا ہے کہ 35 سرکاری افسران تھے سندھ کے بڑے لیول کے، جن سے اس تھوڑے سے عرصہ میں 5 کروڑ روپے بلیک میل کے ذریعے لیے گئے، 4 گاڑیاں لی گئیں، 20 دبئی کے ریٹرن ٹکٹ دیے گئے، ان کی طرف سے قیمتی گھڑیاں اور موبائل فون دیے گئے، اور ان کو بلیک میل کیا جاتا تھا اور کہا جاتا تھا کہ آپ کے خلاف جو کیسز ہیں وہ ہم ختم کر دیں گے، آپ ہمیں یہ چیزیں دیں، اور وہ بغیر تحقیق کے، دیکھیں نا ایک عام آدمی ہے، اگر عام آدمی کے ساتھ فراڈ ہو جائے تو ہمیں سمجھ آتی ہے، جب اتنے بڑے لیول کے لوگوں کے ساتھ فراڈ ہوگا تو آپ اندازہ لگائیں کہ پھر کون بچے گا۔ اور یہ اتنے بڑے مافیاز ہیں اور اتنے ڈرے ہوئے ہیں، انہوں نے زرداری کی اتنی خدمت کی ہے، انہوں نے بلاول ہاؤس کو اتنا بھرا ہے، اتنی کرپشن کی ہے کہ اب کوئی 2 نمبر شخص بھی جا کر، کوئی جعلی بھی جا کر ان کے پاس کہہ دے کہ میں نیب کی طرف سے آیا ہوں، اور وہ کہے کہ یا نیب کے کیسز بھگتو یا مجھے 1 کروڑ روپے دو، یہ 1 کروڑ روپے اسی وقت نکال کے دے دیں گے۔ یہ ہے نیب سے خوف زدہ۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ نیب تو اپنا کام ٹھیک کر رہی ہے، اور واقعی نیب جو بڑے بڑے مافیاز ہیں ان کے لیے وہ ڈراؤنا خواب بن چکی ہے، ان کے لیے ایک بہت بڑی مصیبت بن چکی ہے کہ وہ اب کسی بھی تھرڈ پرسن، کوئی آ کے ڈرا جائے، کوئی آ کے جو ہے وہ ان کو بلیک میل کر جائے، اور وہ بلیک میل ہو جاتے ہیں۔ یہ 35 افسران ہیں۔ عامر حسین جو کہ اس چیئرمین نیب کا بیٹا ہے، دبئی سے لاہور واپسی پر اس کو گرفتار کیا جاتا ہے، گرفتار کر کے اس کو کراچی میں منتقل کیا جاتا ہے۔ اس نے 35 کے 35 افسران کا بھی نام بتایا کہ کون کون بلیک میل ہوتا رہا، اور ساتھ اس نے یہ بھی بتایا کہ کیا کیا ہمیں ملا رشوت کے طور پر۔ پھر اب دیکھیں نا، یہ بھی تو رشوت تھی۔ اب رشوت میں تو وہ 35 افسران پہلے کسی اور کیس سے اپنی جان بچا رہے تھے، اب نئے کیس میں اندر چلے جائیں گے۔ اور ساتھ جو خالد سولنگی ہے، جو مرکزی رہنما، جو مرکزی جو ہے اس میں ملزم ہے، اس کا پاسپورٹ ضبط کرنے کے حوالے سے وزارت داخلہ کو خط لکھ دیا ہے نیب کراچی نے، اور نیب کراچی کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے چیئرمین نیب کا نام استعمال کر کے اتنا بڑا فراڈ کیا ہے، اتنا بڑا دھوکہ دیا ہے، ان کو بالکل معافی نہیں ملنی چاہیے، ان کو ریلیف نہیں ملنا چاہیے، ان کا پاسپورٹ ضبط ہو۔ یہ وہ لوگ ہیں جو نیب کا نام بدنام کرتے ہیں، نیب کے نام پر یہ بلیک میلنگ کرتے ہیں۔ اور آپ کو یاد ہے یہ اکثر دھمکی لگایا کرتے تھے اور الزام لگایا کرتے تھے سلیم مانڈوی والا
کہ چیئرمین نیب بن کر درخواستیں ہوتی ہیں تو یہ بیسیکلی ان کے اپنے ہی لوگ تھے جو درخواستیں دیتے تھے، ان کے اپنے ہی لوگ ہوتے تھے جو بلیک میل کرتے تھے، ان کے اپنے ہی لوگ ہوتے تھے جو چیئرمین نیب کا جھانسا دیتے تھے، اور وہ سارا کچھ کرنے کے بعد پھر یہ بدنام کرتے تھے نیب کو، اور نیب کے ادارے کو بدنام کرتے تھے، جو کہ اب رنگے ہاتھوں پکڑے گئے ہیں۔ وہ چیئرمین نیب بھی پکڑا گیا ہے، چیئرمین نیب کا بیٹا بھی پکڑا گیا ہے، اور ان کے جو کچھ انہوں نے چرایا وہ بھی ریکور کر لیا ہے، جن جن افسران کو بلیک میل کیا وہ بھی ریکور ہو گیا۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ بڑی کامیابی ہے جو ہمارے اداروں کی، اور جو ان کو بے نقاب کیا گیا۔ اب دیکھتے ہیں یہ سارے کیسز کہاں تک جاتے ہیں، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔